बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। असल बात से मैं इकबाल जंजुआ। पाकिस्तान में इस वक्त जो सूरत हाल है, माजी में हम कहा करते थे कि सियासी बहरान है, समाजी बहरान है, इखलाकी बहरान है या माली बहरान है, लेकिन इस वक्त पाकिस्तान बिल्कुल 75 साल की बदतरीन पोजीशन पे खड़ा है। इमरान खान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन, जिन्होंने अपनी तमाम जद्दोजहद, सियासी जद्दोजहद पाकिस्तान के अंदर एक निज़ाम के ख़िलाफ़ जद्दोजहद की। वो निज़ाम, वो सिस्टम जिसको हम बचपन से सुना करते थे अपने बुज़ुर्गों से, अपने उस्तादों से, अपने बड़ों से, कि जब भी कोई हम बात करते थे रूल ऑफ लॉ की या पाकिस्तान या आज़ाद कश्मीर के अंदर किसी भी तरह के इंसाफ की बात करते थे, तो हमें हमारे बुज़ुर्ग, हमारे टीचर, हमारे सीनियर्स ये कहा करते थे कि ये निज़ाम ठीक नहीं। जब भी हम बात करते थे कि हमारे माशरे में, हमारे इस सोसाइटी के अंदर बहुत से ऐसे फॉल्ट्स हैं, जैसे थाना कचहरी हो गया, जहाँ माशरे के अंदर इंसाफ हो गया, मेरिट का कत्ल हो गया, या रिश्वत हो गई, झूठ फ्रॉड हो गया, जिसको चाहो उसके ख़िलाफ़ केस कर दो, इस तरह की बेशुमार जो चीज़ें होती थी, उससे जब हम उसका जवाब चाहते तो उसका एक ही जवाब आता था कि निज़ाम का फेलियर है। अब वो निज़ाम क्या है, वो फेलियर क्या था, वो निज़ाम क्या था, हम छोटे होते थे या फिर हमें इस तरह से समझ नहीं आती थी, तो हम डिस्कस करते थे, फिर हम आगे वही बात मुंतकिल करते थे कि जब कोई रूल ऑफ लॉ की खिलाफ वर्जी होती या ये पता चलता कि ये शख्स ताकतवर है, पैसों वाला है और इसने एक सिस्टम को, एक इंसाफ को ख़रीद लिया, तो हम जब अपने फिर सीनियर से बात करते या कोई हमसे पूछता कि वहाँ पे जुल्म हुआ और इस जुल्म के ख़िलाफ़ किसी ने आवाज़ नहीं उठाई, तो हम यही कहते थे कि निज़ाम ख़राब है। अब वो निज़ाम ख़राब है, 75 सालों से एक लफ्ज़ चल रहा था कि निज़ाम ख़राब है, और वो क्या ख़राब है, कैसे ख़राब है, ठीक कौन करेगा, ये ना किसी ने बताया और ना इसका किसी को पता था। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान, जिनकी सियासी जद्दोजहद तो 22 साल 23 साल बताई जाती है, लेकिन उनकी 70-75 साल ज़िंदगी का जो निचोड़ है वो पाकिस्तान के अवाम के बच्चे बच्चे के सामने है। उन्होंने अपनी ज़िंदगी की जो जद्दोजहद थी वो सबके सामने है कि कहाँ से शुरू की और फिर करते करते कहाँ तक पहुँचे और क्या अचीवमेंट्स की। अब उनका जो आखिरी टारगेट, आखिरी मंजिल इस पाकिस्तान के अंदर सियासत थी। जब वो सियासत में आए तो हमें बहुत दफ़ा ये सुनने को मिला कि ज़ियाउल हक़ के दौर में भी उन्हें प्राइम मिनिस्टरशिप की ऑफ़र की गई, सियासत में सीनियर पोस्टों की ऑफ़र की गई। उन्होंने कहा कि नहीं, मैं अपनी जद्दोजहद से मेरिट से आऊँगा। उसके बाद मुशर्रफ के दौरान, हुकूमत के दौरान भी हमें ये सुनने को मिला कि इमरान खान को बड़ी बड़ी ऑफ़र्स की गई कि आप आएँ और आप इस निज़ाम का हिस्सा बनें और हम आपको ये वजारत देते हैं, ये ओहदा देते हैं। उन्होंने कहा कि नहीं, मुझे अपने सिस्टम से आना है, अपने जद्दोजहद से आना है और मेरिट पे आना है। यही सिलसिला चलता रहा। करते करते फिर वो वक्त आया कि इमरान खान इलेक्शन लड़ना शुरू हुए, कभी एक सीट, कभी कुछ। फिर बहुत दफ़ा उन्होंने इस निज़ाम के ख़िलाफ़ तब आजमाई करते हुए ये कोशिश की कि सियासत में उन लोगों को टिकट दिया जाए जो करप्ट ना हो, जो आम आदमी हो और जिसका ताल्लुक़ माशरे में अच्छे किरदार से जाना जाता हो। लेकिन ज़ाहिर सी बात है, जब निज़ाम ख़राब था, जब सिस्टम ही ख़राब था, तो उसमें इमरान खान की ये जो जद्दोजहद थी, ये जो कोशिश थी, ये फ्लॉप होती गई। आम आदमी को जब वो टिकट देते या अच्छे किरदार के पढ़े लिखे शख्स को वो अपनी पार्टी का मेंबर बनाकर उससे इलेक्शन लड़वाते, तो वो इस करप्ट निज़ाम के ख़िलाफ़ वो वाली स्ट्रगल ना कर पाता और उसके ख़िलाफ़ सामने एक चोर, डाकू, लुटेरा, करप्ट और बदमाश किस्म का शख्स जीत जाता। उनकी ये जद्दोजहद बार बार ये रही। फिर आखिर में ये हुआ कि जब उन्हें समझ आई कि इस निज़ाम को तब्दील करने के लिए फ़लाँ पोजीशन है और उस जगह तक जाना ज़रूरी है, यानी पार्लियामेंट में जाना, हुकूमत लेना ज़रूरी है। फिर उनके ज़हन में ये था कि मैं जब हुकूमत में जाऊंगा, पार्लियामेंट के अंदर जाऊंगा, तो मैं आसानी से इस निज़ाम के ख़िलाफ़ लड़ सकूंगा और इसको तब्दील कर पाऊंगा। फिर कुछ उनके समझ आने के बाद या कुछ थिंक टैंक के मशवरे के बाद उन्होंने इस निज़ाम के ख़िलाफ़ या इस निज़ाम की उस अंदर
کرسی تک پہنچنے کے لیے اپنی جماعت میں تحریک انصاف میں ان لوگوں کو شامل کیا جن کو ہم وہ لوگ کہتے ہیں کہ جو ارد گرد ان کے کرپٹ تھے، جو آپ چاہیں تو ان کو لوٹا بھی کہہ سکتے ہیں، آپ چاہیں تو وہ جو دوسری جماعتوں میں اسٹیبلشمنٹ کے کہنے پہ اپنی جماعتیں بدلتے رہے، اپنی سیاسی ہمدردیاں بدلتے رہتے ہیں، اور وہ عمران خان کے ساتھ شامل ہوئے۔ ان کو اپنے حلقے میں اچھے ووٹ بینک سے جانا جاتا تھا، ظاہر ان کے پاس پیسہ بھی تھا، اسٹیبلشمنٹ کی حمایت بھی ہوتی تھی، اور بیوروکریسی اور اس اپنے حلقے کا جو سسٹم، جو طاقت، جو پاور ہوتی تھی ایڈمنسٹریٹر لیول پہ، وہ بھی ان لوگوں کے ہاتھ میں ہوتی تھی، کیونکہ وہ اس گروپ کے اندر، اس سوسائٹی کے اندر اپنی طاقت اتنی جما چکے ہوئے ہیں کہ جب بھی کسی بھی حالت میں وہ کھڑے ہوتے ہیں تو لوگ ان کو ووٹ دے دیتے ہیں۔ وہ یہ نہیں دیکھتے کہ یہ کرپٹ ہے یا یہ ڈس آنیسٹ ہے، یہ ہمارے خلاف ہے، وہ نے صرف لوگوں، عام آدمی کو یہ ہوتا تھا کہ ٹھیک ہے، یہ دھاندلی سے اور دیگر اپنے جو انفیئر سورسز ہیں اس کے ذریعے سے اس نظام میں آتا ہے۔ عمران خان نے ان کو اپنی پارٹی میں شامل کیا، ٹکٹ دیا، اور پی ٹی آئی ایک بھاری اکثریت سے جیت گئی۔ جب جیتی تو عمران خان اس سسٹم کا حصہ بنے، اس پارلیمنٹ کے اندر آئے جہاں سے ہو کر انہیں وہ فائٹ کرنی تھی اس نظام کو تبدیل کرنے کے لیے، اس کرپٹ اور بدبودار نظام کو چینج کرنے کے لیے۔ ان کے پاس اب وہ جگہ تو آ گئی، لیکن اندر سے اب انہوں نے سٹرگل شروع کی۔ اب یہ بات اس سے پہلے ہماری سمجھ میں بھی نہیں تھی کہ اس نظام کو چلا کون رہا ہے اور یہ کس طرح سے سروائیو کر رہا ہے۔ سامنے تو ہمارے پارلیمنٹ ہے، سیاستدان ہے، حکمران ہیں، آئی جی ہے، ڈی آئی جی ہے، ڈی سی ہے، ایس پی ہے، اس لیول کے جو منسٹر ہیں یا عہدیدار ہیں جو وہ اس نظام کو چلاتے ہیں۔ لیکن جیسے جیسے عمران خان اس نظام کے خلاف آگے بڑھتے گئے، اور اسی طرح سے اسی حساب سے ایک مزاحمت کا سامنا کرنا پڑا۔ وہ مزاحمت اس قدر طاقتور تھی کہ بہت شارٹ ٹائم میں یہ بات سمجھ آ گئی عمران خان کو بھی اور عام آدمی کو بھی۔ عمران خان نے پھر وہ بتانا شروع کر دیا کہ میں یہ کرتا ہوں تو میرے سامنے یہ رکاوٹ آ جاتی ہے، میں یہ فیصلہ کرتا ہوں تو میرے آگے یہ والی رکاوٹ آ جاتی ہے، چاہے وہ رکاوٹ اسٹیبلشمنٹ کی شکل میں تھی، چاہے وہ رکاوٹ بیوروکریسی کی شکل میں تھی، چاہے وہ رکاوٹ چیف الیکشن کمشنر کی شکل میں تھی، چاہے وہ رکاوٹ عدلیہ کی صورت میں تھی، چاہے وہ رکاوٹ کسی سیاسی جماعتوں کے جتھے کی صورت میں تھی، چاہے وہ رکاوٹ امریکہ کی غلامی اور امریکہ کی جو پاور ہے اوپر اس کی صورت میں تھی۔ یہ ساری جو رکاوٹیں تھیں وہ عمران خان کے سامنے آتی گئی، اور عمران خان ایک ایک کر کے ایکسپوز کرتے گئے کہ میں اس نظام کے خلاف چلنا، اس کو توڑنا چاہتا ہوں، اس ملک کے اندر رول آف لا لانا چاہتا ہوں، اس ملک کے اندر قانون کی حکمرانی چاہتا ہوں، میں اس ملک کے اندر امیر غریب چھوٹے بڑے سب کے لیے برابر انصاف کی بات کرنا چاہتا ہوں، لیکن میرے سامنے یہ سب سے بڑی رکاوٹیں ہیں۔ اس میں سب سے بڑی یہ جو سیاسی جماعتیں ہیں جو مورے کی طور پہ استعمال ہوتی ہیں، جو مفاد کے طور پہ استعمال ہوتی ہیں، جن کو اسٹیبلشمنٹ اپنی سہولت کاروں کے طور پہ استعمال کرتی ہے، وہ سب سے بڑی رکاوٹ بنتے تھے۔ پیچھے کہیں تھنک ٹینک کہیں اور بیٹھا ہوا تھا۔ اس نظام کے خلاف عمران خان نے جدوجہد جاری رکھی، اور اسی طرح سے جب انہوں نے اس نظام کے خلاف جو آواز تھی اس کو مزید پاورفل بلند کیا اور عوام کو شعور دیا، تو ان کو اس کرسی سے ہٹا دیا گیا، جہاں سے ہو کر وہ اس نظام کو کسی نہ کسی حوالے تک بہتر کرنے کی کوشش کر رہے تھے۔ جب کرسی سے ہٹا دیا گیا، ان کو عدم اعتماد، نام نہاد قسم کی عدم اعتماد پیش کر کے اپنی وزیر اعظم شپ سے ہٹا کر عام آدمی کی طرح کھڑا کر دیا۔ 1 سال ہو گیا عمران خان کی وہ جدوجہد، اس نے ایک ایک بات سامنے کر کے رکھی کہ اس وقت اس ملک میں کیا ہو رہا ہے۔ یہ ساری ناظرین آپ کو اس کہانی کا پتہ ہوگا کہ اس کے بعد پھر کیا ہوا، کس طرح سے طاقت ان کے خلاف ہوئی، عدلیہ ان کے خلاف ہوئی، نیریٹو کس طرح سے بلڈ کیے گئے، کیا کیا ان کے اوپر الزامات لگائے گئے، کیسز کس طرح سے بنائے گئے، سینکڑوں کی تعداد میں ایف آئی آر دہشت گردی سے لے کر کریکٹر اسیسینیشن تک کی ان کے اوپر کٹوائی گئی، گولیاں ماری گئیں، ان کو راستے سے ہٹانے کی کوشش کی گئی، ایک ایک دن میں 10 ایف آئی آر کی پیشیاں بھگتنی پڑیں، لیکن وہ جدوجہد جاری رکھی۔
सब कुछ होने के बाद हुकूमत के पास, ताकतवर हलकों के पास, स्टैब्लिशमेंट के पास एक ऑप्शन बाकी बचा था कि इमरान खान को या तो जान से मार दिया जाए, वो एक अलग ऑप्शन है, या फिर गिरफ़्तार कर दिया जाए। जब गिरफ़्तार कर दिया गया, गिरफ़्तार करने के बाद इमरान खान को भी ये आगे कि वो जो एक खौफ था, एक डर था, या जिसे कहते हैं झिझक थी, वो भी टूटी। और ये भी सामने आ गया, नतीजा सामने आ गया कि गिरफ़्तारी के बाद अवाम का क्या रिएक्शन था, किस तरह से इस मुल्क की जो अवाम है वो जागी है, और कौन किस जगह पे खड़ा है, ताकतवर हलकों में इस्टेब्लिशमेंट का कौन सा मोहरा कहाँ पे खड़ा है, और किस तरह से इस मुल्क को डिटेल करने की या बेहतर करने की बात कर रहा है। शहबाज शरीफ, नवाज़ शरीफ या राना सनाउल्लाह पीपल्स पार्टी या दीगर ये जो अपने आप को मौलाना वगैरह कहते हैं, ये इनकी अपनी कोई उस तरह से हैसियत नहीं है। ये कठपुतलियाँ हैं, पीछे से धागा हिलता है और ये आगे से डांस करते हैं, नाचते हैं, और इन्होंने परफॉर्म करना शुरू कर दिया। गिरफ़्तार होने के बाद इमरान खान जब गिरफ़्तार हुआ तो पूरे मुल्क के अंदर आग लग गई। नेट बंद होने के बावजूद मीडिया बिल्कुल कंप्रोमाइज़ नहीं, बल्कि मीडिया कैप्चर था। किसी चैनल पे कोई हेडलाइन तक नहीं चलती थी, और जितने सोशल मीडिया के सोर्सेज हैं, चाहे वो ट्विटर हो, यूट्यूब हो, व्हाट्सअप हो, फेसबुक हो, या कोई और इंस्टाग्राम हो, किसी किस्म का कोई वो ऐसा सोर्स नहीं था जो चल रहा हो, वो बिल्कुल जाम था। इसके बावजूद पाकिस्तान के कोने कोने से लोग निकले, अवाम निकली, बच्चे निकले, बूढ़े निकले, ख़वातीन निकली, सीने पे गोलियां खाई, उन्होंने अपने आप को माजूर किया, शहीद हुए, मरे, लेकिन उन्होंने इस निज़ाम के ख़िलाफ़ मज़ामत जारी रखी, और उस वक्त तक जारी रखी जब तक कि इस मुल्क के ताकतवर हल्के बेबस होकर, मजबूर होकर उन्होंने इमरान खान को किसी न किसी तरह से दोबारा से एक सिस्टम में लाया और रिलीज़ किया। जब उनकी ज़मानतें हुई, उस पर भी बदमाशी करने की कोशिश की। राना सनाउल्लाह जो इस मुल्क का इस वक्त सबसे बदनाम तरीन और सबसे करप्ट तरीन शख्स इस पूरे मुल्क को तबाह करना चाहता है, उन्होंने 4 से 5 घंटे इमरान खान को अदालत के कोर्ट रूम में रोके रखा। फिर इमरान खान अपनी जदोजहद जारी रखते हुए अपनी फितरत के मुताबिक उन्होंने फिर से कॉल की, अवाम से कहा कि आप एहतजाज के लिए पाकिस्तान से निकलें और सामने आए, मुझे किडनैप करने की कोशिश की जा रही है और मुझे रोका हुआ है। फिर कुछ पुलिस के आईजी वगैरह साइड पे हुए और उन्हें वापस ज़मान पार्क ले गए। अब आगे मैं बताता चलूँ कि जब वो ज़मान पार्क गए, रिहाई के बाद इमरान खान मज़ीद मजबूत होकर सामने आए। उनका जो आखिरी ख़िताब था वो बहुत से लोगों ने नहीं सुना, और बहुत से ऐसे लोग थे जो उसको सुन चुके हैं, और उसके अंदर उन्होंने एक एक उस बात का जवाब दिया जो दौरान हिरासत उनके ख़िलाफ़ की गई, जो उनके ख़िलाफ़ प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की गई, जो उनके ख़िलाफ़ इल्ज़ामात लगाए गए, क्या जलाओ गिराव हुआ, ये सब उन्होंने एक एक करके जवाब दिया और बताया कि इसके पीछे कौन था और इसका मकसद क्या था, और ये सारा कुछ कौन कर रहा था। पीटीआई को बदनाम करने के लिए ये सब कुछ किया गया, इसको बैन करने के लिए सब कुछ किया गया, और इसको बदनाम करने के लिए ये सब कुछ किया गया। ये पीटीआई के कारकुन नहीं थे, क्योंकि पीटीआई के कारकुन ने आज तक तारीख़ गवाह है कि एक पत्थर तक नहीं उठाया और एक गमला तक नहीं तोड़ा। ये कैसे हो सकता है कि वो आर्मी हाउसेज में के ऊपर हमला करें, और ये कैसे हो सकता है कि वो इस मुल्क के अंदर तोड़ फोड़ करें। उन्होंने विजुअल दिखाए जिसमें ये वाज़े लग रहा था कि ट्रक में बैठकर सिविल कपड़ों में कुछ ऐसे लोग आ रहे थे जो इस इंतशार के अंदर शामिल थे, और वो साथ मिल के कहते थे उधर चलते हैं, इधर मारते हैं, उसको मारते हैं, ऐसा मारते हैं। ये सारी चीज़ें सामने आने के बाद इमरान खान ने एक एक बात दी। बिल्कुल इसमें कोई शक नहीं है कि मीडिया ब्लैकआउट था, कंप्रोमाइज़ नहीं बल्कि बिल्कुल कैप्चर था। मीडिया ने इमरान खान का खिताब नहीं दिखाया, लेकिन जैसे नेट चलता है, जैसे ही सोशल मीडिया ऑन होता है, तो इमरान खान की ये सारी तकरीरें, ये सारे क्लिप्स हैं, बेहिसाब जगहों पे वायरल मिलते हैं, और उससे बआसानी हमें ये मैसेज आप सब तक पहुंच जाता है। जब ये हुआ तो इमरान खान ने अपनी जद्दोजहद फिर वहीं से शुरू की। उनके जो अल्फाज थे वो पहले से ज़्यादा सख्त थे, उनकी जो तनकीद थी वो भी पहले से ज़्यादा सख्त थी। उन्होंने कहा जी कि मैंने अपने जो जलसों का प्रोग्राम शुरू किया वो उसी जगह से शुरू करूँगा, और एहतजाज की काल उन्होंने फिर इससे ये कहा कि पाकिस्तान से इतवार के दिन शाम 5:30 से लेकर 6:30 तक पाकिस्तान का बच्चा बच्चा एक एक आदमी प्ले कार्ड उठाए, उस पर लिखा हुआ हो कि हमें इस मुल्क के अंदर हम आइन और कानून की हुक्मरानी चाहिए, और हमें इंसाफ चाहिए, और इन चोर और डाकू के साथ हम नहीं चल सकते, इलेक्शन करवाए जाएं। ये उनका मैसेज जो आज शाम को देखते हैं कि किस तरह से लोग निकलते हैं। उन्होंने कहा कि मेरी खातिर, कानून की खातिर, हुक्मरानी, आइन के खातिर आप मुल्क से निकलें। कहने का मतलब ये कि इमरान खान को कोई दबाने की कोशिश कर रहा है, या
اس یہ کوشش کر رہا ہے کہ وہ نظام کے خلاف ٹکر نہ لیں، اور جو 75 سالوں سے اس ملک کے اندر پٹواری نظام چل رہا ہے، قبضہ مافیا ہے، اور چند لوگ مل کر پورے 22 کروڑ عوام کو اپنی مرضی سے ہانک رہے ہیں، اس کے خلاف عمران خان کامیاب نہ ہوں۔ لیکن اللہ تعالیٰ کی بھی ایک طاقت ہے، قدرت کا ایک نظام ہے، قدرت بھی ہر اس شخص کا ساتھ دیتی ہے جو حق اور سچ کی راہ میں ہوتا ہے، جو جدوجہد کرتا ہے۔ مجھے یہ یقین ہے، کیونکہ ویلاگ تھوڑا لمبا ہو رہا ہے، کہ آنے والے وقت میں اللہ تعالیٰ عمران خان کو مزید کامیاب کریں گے، اور اس وقت جو ملک کے اندر جو صورتحال ہے، جو سیاسی ڈی اسٹیبلٹی کے ساتھ ساتھ جو دیگر ہمارے طاقتور حلقے ہیں، جو ادارے ہیں، ان کے اندر بھی جو بے چینی اور انتشار اور جو بڑی افسردگی پائی جاتی ہے، وہ بھی کسی رنگ لائے گی، کیونکہ بہت سے ایسے طاقتور حلقے اور ایسے لوگ ہیں جو عوام کے ساتھ ہیں، جو اس ملک کی وفاداری کے ساتھ ہیں، اور بہت کم لوگ ہیں جو اس عوام اور اس ملک کو توڑنا چاہتے ہیں، اس کو ڈی اسٹیبلائز کر کے عمران خان کو راستے سے ہٹا کر ہر اس شخص کو جو عمران خان کے حق میں بات کرتا ہے، بولتا ہے، چاہے وہ اس کا تعلق سیاسی جماعت سے ہو یا غیر سیاسی جماعت سے ہو، صحافت سے ہو، یا کسی بھی حوالے سے کسی گروپ سے اس کا تعلق ہو، اس کو اٹھانا، مارنا، غائب کرنا، FIR کاٹنا، یہ سارا سلسلہ جاری ہے۔ لیکن یہ چیزیں، یہ طاقت، ماضی بھی اس چیز کی گواہ ہے، تاریخ اس چیز کی گواہ ہے کہ یہ زیادہ دیر نہیں چلتی۔ فتح ہمیشہ حق و سچ کی ہوتی ہے۔ ظلم اور بربریت کتنا عرصہ ہی کیوں نہ رہے، آخر وہ ختم ہوتا ہے۔ آگے کیا ڈیولپمنٹ ہوتی ہے، یہ انشاءاللہ آپ کو اپڈیٹ رکھیں گے، لیکن ایک بات جو مجھے یقین ہے جس بات پہ، وہ یہ ہے کہ یہ ظلم، یہ بربریت، یہ جو اس وقت پکڑ دکڑ شروع ہے، یہ زیادہ دیر قائم نہیں رہ سکے گی، کیونکہ قدرت بھی کہیں نہ کہیں سے اپنی رسی کو کھینچے گی اور کھینچتی ہے۔ اور یہ جو اس وقت بچوں پہ، خواتین پہ، بے گناہوں پہ لوگوں کے ساتھ ظلم کیا جا رہا ہے، صحافیوں کے اوپر جو ظلم کے پہاڑ توڑے جا رہے ہیں، وہ سب کے سامنے ہیں، اور اس پہ شاید کہ آنے والے وقت میں یہ سارے کا سارا جو یہ بول رہے ہیں، یہ جو PDM اور اسٹیبلشمنٹ اور یہ سارا جو لوگ کر رہے ہیں، یہ واپس فائر بیک ہو اور وہ خود اس کا شکار ہوں۔ دیکھتے ہیں قدرت کیا حساب کرتی ہے، اور وقت کس کروٹ اپنے آپ کو لے کے جاتا ہے، عوام کا رخ کیا ہوتا ہے، انشاءاللہ آنے والے ویلاگ میں آپ سے ڈسکس کریں گے۔ اقبال جنجو کی اجازت دیں، اللہ حافظ۔